मिस्टर ट्रेंडी में आपको खुश आमदीद। आप सबने विचर सीरीज़ तो ज़रूर देखी होगी और विचर गेम भी खेली होगी। विच यानी चुड़ैल पर बहुत सारी फिल्में और टीवी सीरीज़ भी बनी हैं। लेकिन क्या आप ये समझते हैं कि वाकई में विच यानी कि चुड़ैल होती हैं? होती हैं तो क्या वो खूबसूरत होती हैं या वाकई में डरावनी होती हैं? आपने बचपन में चुड़ैलों और भूतों की कहानियाँ भी सुनी होंगी और आज भी रात के गुप्त अंधेरे में और तन्हाई में वो कहानियाँ आपके सामने हकीकत बनकर आपको दबोच लेना चाहती होंगी और आप डर जाते होंगे। क्या आप जानते हैं दुनिया में हज़ारों लाखों अफराद जिनमें ज़्यादातर औरतें हैं उनको चुड़ैल कहकर जिंदा जला दिया गया। इंडिया में कितनी ही ख़वातीन को जादूगर कहकर बेदर्दी से मार दिया गया। ये सब जानना चाहते हैं तो वीडियो को आखिर तक देखिएगा, क्योंकि आज हकीकत से पर्दा उठने वाला है, एक बदबूदार हकीकत से। पहले तो ये जानते हैं कि विच या विच क्राफ्ट है क्या। जादू और जादू करने वाले, जैसा कि तारीखी और मौजूदा दोनों अदवार में आमतौर पर समझा जाता है, जादू की मुबैना माफूकुल फितरत ताकतों का इस्तेमाल है। चुड़ैल जादू करने वाली को कहा जाता है। इनसाइक्लोपीडिया ब्रिटानिका के मुताबिक इस तरह बयान करदा जादूगरनी किसी भी मारूजी हकीकत के मुकाबले में हम असरों के तखय्युल में ज़्यादा मौजूद है। फिर भी इस दकियानुसी तसव्वुर की एक तवील तारीख है और इसने बहुत सी सकाफ़तों के लिए दुनिया में बुराई की एक काबिल अमल वजाहत तश्कील दी है। जादू टोने का अकीदा दुनिया भर के माशरों की एक बड़ी तादाद में पाया जाता है। तारीख के स्याह औराक से चुड़ैलों की शिकार बदसूरत कहानियां सामने आती हैं। एक ऐसी दास्तान जो खौफ तो हम परस्ती और अलमिये से दागदार है। कुरून वस्ता से लेकर आज तक जादू टोने के समझे जाने वाले खतरे ने बेशुमार बेगुनाह जानों को बेदर्दी से शिकार किया, जिनमें ज़्यादातर ख़वातीन हैं। जादूगरनी की आजमाइशों का एक तारीख तमाशा सदियों पर मुहित है, जो जुल्म और सितम की एक होलनाक तस्वीर बनाता है। 14वीं सदी से लेकर 18वीं सदी तक एक मुहतात अंदाजे के मुताबिक 40 से 60 हज़ार अफराद को या तो जलाकर या फिर फांसी देकर मार दिया गया। इनमें ज़्यादातर ख़वातीन थी। सिर्फ यूरोप में 12,000 से ज़ायद अफराद को बेदर्दी से मौत के घाट उतार दिया गया। चंद मशहूर वाक़यात में से एक सेलम है। मैसाचुसेट्स में नौजवान लड़कियों का एक ग्रुप परेशान कुन दौरों की बीमारी से और खून आलूद चीखों की बीमारी से दो चार था। इस वक्त एक डॉक्टर ने बच्चों के काले जादू का शिकार होने की तशखीस की और अगले कई महीनों में जादू टोने के इल्ज़ामात प्यूरिटन की बस्ती के ज़रिए वायरस की तरह फैल गए। आखिरकार 20 अफराद को चुड़ैल साबित करके मौत के घाट उतार दिया गया। अंग्रेज़ी कानून के मुताबिक सेलम डाइन ट्रायल के मुतासरीन में से 19 को फांसी पर लटकाने के लिए बदनाम ज़माना गेलोज हिल पर ले जाया गया। इस दौरान बूढ़े चाइल्स कोरी को इस वक्त भारी पत्थरों से मार दिया गया जब इसने बेगुनाह या कसूरवार होने की दरख्वास्त दाखिल करने से इनकार कर दिया। फिर भी मज़ीद मुल्ज़िम मुकदमे के इंतज़ार में जेल में ही दम तोड़ गए। जब हम कुरून वस्ता के दौर की तरफ नज़र दौड़ाते हैं, जादू टोने और बददियानती की सरगोशियों ने शकूक के शोलों को हवा दी। अक्सर शिफा देने वाले या जड़ी बूटियों का इल्म रखने वाले अफराद को आम तौर पर चुड़ैल के तौर पर जाना जाता था। विच हंटिंग ने 15वीं से 18वीं सदी के दौरान जोर पकड़ा, जब यूरोप और नौआबादियाती अमेरिका में बुखार की लहर ने खौफ की फ़िज़ा कायम कर दी
اور اس کا الزام معصوم خواتین کو دیا گیا اور مقدمات بھیانک تماشا بن گئے۔ خواتین کو زندہ جلایا گیا اور پتھروں سے ہلاک کیا گیا۔ ہمیشہ خواتین سے سخت پوچھ گچھ کی گئی اور انہیں مقدمات کا سامنا کرنا پڑا جس میں انصاف دور دور تک نظر نہیں آتا۔ وچ ہنٹنگ کی آگ نے دیہاتوں کو بھسم کر دیا، تباہی اور بکھری ہوئی زندگیوں کو پیچھے چھوڑ دیا۔ جیسے جیسے دنیا ترقی کر رہی ہے، کوئی امید کر سکتا ہے کہ ایسے تاریخ تک محدود ہو گئے ہیں، لیکن ایسا ہوتا نظر نہیں آ رہا۔ بدقسمتی سے چڑیل کے الزامات کا شکار افراد کی بازگشت عصری دور میں بھی برقرار ہے۔ نیو یارک ٹائمز کے مطابق آج بھی لوگوں کو وچ ہنٹنگ کے نام پر مارا جا رہا ہے۔ حالیہ برسوں میں افریقہ، بحر الکاہل اور لاطینی امریکہ اور یہاں تک کہ ریاستہائے متحدہ امریکہ اور مغربی یورپ میں تارکین وطن کمیونٹیز میں جادو کے الزام میں لوگوں کے خلاف حملوں کا سلسلہ جاری ہے۔ اقوام متحدہ کے پناہ گزینوں اور انسانی حقوق کے اداروں کے محققین نے اندازہ لگایا ہے کہ چڑیلوں کے قتل کی تعداد ہر سال ہزاروں میں ہوتی ہے، جبکہ مار پیٹ اور جلا وطنی لاکھوں تک پہنچ سکتی ہے۔ یہ ایک بین الاقوامی مسئلہ بنتا جا رہا ہے۔ یہ ظلم و ستم اور تشدد کی ایک شکل ہے جو پوری دنیا میں پھیل رہی ہے۔ یہ بات اقوام متحدہ کے ہائی کمشنر برائے مہاجرین کے ایک اہلکار جیف کرسپ نے 2009 میں پینل کو بتائی، جس میں گزشتہ سال ایک بین الاقوامی ادارے نے اس مسئلے کی مکمل جہتوں کا مطالعہ کیا۔ اس ایجنسی کی رپورٹ اور 2010 میں یونیسیف کی ایک تحقیق، دونوں میں خاص طور پر افریقہ میں تشدد اور بچوں کے ساتھ بدسلوکی کے واقعات میں اضافہ دیکھا گیا، جو جادو ٹونے کے الزامات سے منسلک ہے۔ مغربی ہندوستان ریاست گجرات کے ایک گاؤں کے وسط میں افراد کا ہجوم سرگوشیاں کر رہا تھا کہ گاؤں میں 2 نوجوان مر چکے ہیں اور اس کی ذمہ دار 2 عورتیں ہیں۔ ڈاکن یعنی کہ ڈائن کہا جا رہا تھا۔ ان خواتین پر نوجوانوں کی روحوں پر ضیافت کا الزام لگایا گیا تھا۔ آئی پی سی کی دفعہ 302 اور 436 جادو ٹونے کے ایکٹ کی دفعات کے تحت مقدمہ درج کیا گیا اور اس معاملے میں 9 خواتین کو گرفتار کیا گیا۔ سینئر سپرنٹینڈنٹ آف پولیس ایس ایس پی ہرپریت کور نے کہا کہ قتل میں ملوث افراد کو پکڑنے کے لیے تلاش جاری ہے۔ ہفتے کی شام بہار کے ضلع گیا میں درج فہرست ذات ایس سی برادری سے تعلق رکھنے والی ایک خاتون کو اس کے گھر میں یہ الزام لگا کر زندہ جلا دیا گیا کہ وہ ڈائن ہے۔ کیا وچ واقعی ہوتی ہیں؟ یہ ایک حقیقت ہے کہ جادو ٹونا دنیا کے ہر معاشرے میں کسی نہ کسی شکل میں موجود ہے اور اس کے کرنے والے بھی ہر دور میں رہے ہیں۔ ثقافتی عقائد جو اکثر توہم پرستی کے ساتھ جڑے ہوتے ہیں ان المناک واقعات کو ہوا دیتے ہیں۔ خواتین جن پر جادو کرنے یا مافوق الفطر طاقتیں رکھنے کا الزام لگایا جاتا ہے، انہیں معاشروں میں ظلم و ستم کا سامنا کرنا پڑتا ہے جہاں جہالت اور خوف برقرار رہتا ہے۔ تعلیم اور بیداری میں ترقی کے باوجود جادو ٹونے کے الزامات کا تماشا برقرار ہے۔ ایک ایسی کہانی جو انسانی مصائب اور ناانصافیوں میں ڈوبی ہوئی ہے، ان مظلوموں کی وراثت ہے جو اکثر خواتین اپنے علم کی وجہ سے پسماندہ رہتی ہیں، ہماری مشترکہ تاریخ کے تاریک ترین گوشوں کی یاد دہانی کے طور پر باقی رہتی ہیں۔ دھیان سے رہیے گا، کیا پتہ آپ کسی وچ کے ساتھ رہ رہے ہوں۔ خبردار جو اپنی بیوی کو اس نظر سے دیکھا، نتیجے کے ذمہ دار آپ خود ہوں گے۔ تو ویورز، کیسی لگی آج کی ویڈیو؟ اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، ویڈیو کو لائک اینڈ شیئر اور چینل کو سبسکرائب ضرور کریں۔ اگلی ویڈیو تک دیجیے اجازت، ملتے ہیں۔